बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साक़िब बशीर। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सोहेल रशीद साहब। हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान के दो केसेस समाअत के लिए मुकर्रर हुए हैं, वो उनका फेट क्या होगा, और सोहेल रशीद साहब से हम पूछेंगे कि फैज़ाबाद धरना केस जो 28 सितंबर के लिए समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है, उसमें फैज़ाबाद धरना केस का फ़ैसला क्या था और उस पर 28 सितंबर को क्या हो सकता है, और काजी फ़ाइज़ ईसा उनका जो पहला हफ्ता है बतौर चीफ जस्टिस वो कैसा गुजरा है, इससे मुतल्लिक हम बात करेंगे। सबसे पहले इमरान खान के दो केसेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हुए हैं। एक तो साइफर केस में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खसूसी अदालत ने ज़मानत खारिज कर दी थी। इमरान खान ने यहाँ पे ज़मानत दायर की थी। गुज़श्ता पीर को इमरान खान की दरख्वास्त पर नोटिस हुए थे। अब उनकी दरख्वास्त से ज़मानत जो है वो समाअत के लिए पीर को 25 सितंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक समाअत करेंगे। FIA को नोटिस जारी हो चुके हैं। बज़ाहिर ऐसे लगता है कि अगर तो पीर के रोज़ आर्गूमेंट्स मुकम्मल हो गए तो उस दिन फ़ैसला भी आ सकता है, और ज़मानत होने के इम्कानात भी बहरहाल मौजूद हैं। लेकिन अगर उस रोज़ को आर्गूमेंट्स मुकम्मल ना हुए तो एक आध पेशी और पड़ सकती है। दूसरा केस इमरान खान का अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकिली वाला केस था, जो 5 अगस्त को जब इमरान खान जो है वो वहाँ से गिरफ़्तार हुए तो उसके चंद दिनों बाद, 2-4 दिनों बाद जो है वो दायरी हुई थी, लेकिन उसका आज तक फेट डिसाइड नहीं हो सका। अगरचे इमरान खान का स्टेटस तब्दील हो चुका, 29 अगस्त को पहले वो कन्विक्टेड थे, उसके बाद अंडर ट्रायल प्रिजनर्स में उनका शुमार होता है। तो अब अदालत ने कुछ रोज़ पहले फ़ैसला महफूज किया था और अब दोबारा उसको फ़िक्स कर दिया है 25 सितंबर को। उस पर भी देखते हैं कि क्या जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट करती है। चलते हैं सोहेल रशीद साहब की तरफ। सोहेल रशीद साहब ये बताइएगा कि फैज़ाबाद धरना केस का जो फ़ैसला है वो क्या है। 2019 से लेकर आज तक किसी चीफ जस्टिस ने उनको समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया, जो उसके खिलाफ नज़रसानी की दरख्वास्तें थी। और अब क्या है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने आने के एग्जैक्टली 11 दिनों के बाद इस केस को लगा दिया है, और ये केस मेरी नज़र में इसका जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का जो फ्यूचर है, उनका प्लान क्या है, उसका भी डिसाइड करेगा। तो एक तो ये बताइएगा कि ये फ़ैसला क्या है और उस दिन क्या हो सकता है। बहुत शुक्रिया साहिब साहब। ये जो फ़ैसला है फैज़ाबाद धरना केस, ये मेरे ख्याल में मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को डिफ़ाइन करता है, उनको पूरी तरह से डिस्क्राइब करता है, और उन्होंने काफ़ी इसके कॉन्सिक्वेंसेस भी फेस किए हैं। ऐसा कहा जाता है कि उनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस आया था और जो सारा केस एक उनके ख़िलाफ़ भी चला, उन्हें खुद उसको डिफेंड करने के लिए बहुत कठिनाइयों से गुजरना पड़ा। तो वो सारा कहा जाता है कि इसी का नतीजा था। लेकिन ये 2019 में अपीलें दायर की गई थी, अपीलें नहीं, नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर की गई थी, और 5-6 मुख्तलिफ नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर की गई थी फैज़ाबाद धरना केस के फ़ैसले। फैज़ाबाद धरना क्या था? तहरीक लब्बैक का जो सबसे पहला, जिसमें उन्होंने अनाउंस किया एक तरह खुद को एक पावर के तौर पर, वो धरना था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का, जो कि उनके उस वक्त के सरबराह जो मरहूम है अब मौलाना खादिम रिजवी साहब, उन्होंने फैज़ाबाद में दिया था। उसको ऑपरेशन करके उठाने की कोशिश की गई तो बैकफायर कर गया, और उसके बाद फिर वो आर्मी ने जाके उसमें मीडिएट करके तो एक एग्रीमेंट करवाया था। वो फैसला ये आया था कि जो इस तरह की चीज़ों में जो आर्मी का रोल है सियासी नहीं होना चाहिए, और उसमें कुछ ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का भी कहा गया था। उसमें काफ़ी सारी ऑब्जर्वेशंस जो है ना वो बहुत ज़्यादा ऐसी आई थी जिनके ऊपर नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर की गई थी। उस वक्त की जो PTI गवर्नमेंट है उससे मुतालिक भी थी। तो ये मुख्तलिफ जो डिफेंस मिनिस्ट्रीज में उस वक्त की गवर्नमेंट ने भी, तो इन सब ने मिल के जो नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर की गई थी कि ये नज़रसानी कीजिए। लेकिन साबिक चीफ जस्टिस, उनसे पिछले चीफ जस्टिस, इनके अदवार में ये केस नहीं टेकअप हो सका, नज़रसानी भी नहीं हुई, और उस पर इम्प्लीमेंटेशन भी एज सच आप कह सकते हैं कि शायद नहीं हुई। अब पहले हफ्ते के बाद ही इन्होंने इस केस को टेकअप कर लिया है। अब इसकी हाइप तो बहुत ज़्यादा है कि शायद ये क्या होने जा रहा है, लेकिन अगर इसको हम एक ऑर्डनरी उसमें प्रैक्टिस के तौर पे देखें तो मेरा ख्याल है 4 साल में तो क्रिमिनल जो कत्ल की केसेस में अपीलें होती हैं हाई कोर्ट वगैरह में, वो भी टेकअप हो जाती हैं। तो मेरा ख्याल है इसका एक ड्यू राइट भी था कि आप नज़रसानी की इसकी बारी थी ही थी, इसने आज नहीं तो कल टेकअप होना ही था। मसले दूंगा अगर शिकार ना हुआ जाए तो शायद पहले हो चुका होता। तो अब ये टेकअप हो रहा है। इसमें नज़रसानी में दायरा इख्तियार जो है वो बहुत ज़्यादा वसी नहीं होता एज़ ऑफ नाउ जब हम बात कर रहे हैं, और जब ये केस फिक्स हो रहा है तो नज़रसानी के लिए जो एक लार्जर उसको बनाया गया था कि जी दायरा कार वसी किया गया था
نظر ثانی کا پچھلی ابھی جو گورنمنٹ گئی ہے اس کی جانب سے پی ڈی ایم کی جانب سے ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈرز ایکٹ کے نام سے ایک قانون پاس کیا گیا تھا. اسے سابق چیف جسٹس امرتا بندیال کی عدالت نے اسے جو ہے وہ کالعدم کر دیا ہوا ہے, اور اب نظر ثانی وہی پرانے والی سکوپ, محدود سکوپ والی ہے. اس میں آپ کو صرف دکھانا ہوتا ہے کہ جو ججمنٹ جس میں آپ نظر ثانی چاہتے ہیں اس میں ایرر کیا ہے. اس میں صرف یہ چیز آپ نے دکھانی ہوتی ہے کہ کوئی ایک ایرر کوئی یا زیادہ ایررز جو فلوٹنگ آن سرفیس ہوں گے, یہ ایررز ہیں جی, اس کو ریموو کیجیے, اس پہ نظر ثانی ہو سکتی ہے. اگر وہ ایررز آپ نہ دکھا سکیں تو فیصلہ آئین و قانون کے مطابق ہو تو نظر ثانی کی گنجائش نہیں ہوتی. اب اس میں اگر اس اصول پہ دیکھیں تو بظاہر لگتا یہ ہے کہ نظر ثانی کی یہ درخواستیں سمپلی خارج ہو جائیں گی, اور بس ایک جو فیصلہ آیا ہوا ہے وہ برقرار رہے گا, اس پہ عمل درآمد بھی نہیں ہوگا, کچھ بھی نہیں. زیادہ سے زیادہ اس میں سے ایک نیا جو ایڈونچر لائک کرنے والے لوگ ہیں جو اس کو ہائپ بنا رہے ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ شاید اس میں سے کچھ ایسا آ جائے گا کہ اگلے دن کافی ایڈونچر سے بھرپور ہو جائیں گے, وہ یہی ہو سکتا ہے کہ اس کیس میں امپلیمنٹیشن کا پوچھ لے عدالت کہ جی اچھا جی ایرر آپ کوئی نہیں دکھا سکے, اب ہم آپ سے پوچھ لیتے ہیں کہ آپ نے اس کو امپلیمنٹ کیوں نہیں کیا. امپلیمنٹ کرنا کیا ہے؟ تو امپلیمنٹیشن اس میں یہ تھی کہ کچھ ذمہ داروں کے خلاف کارروائی وغیرہ اگر ہو جاتی تو اس کو امپلیمنٹیشن کہا جاتا, یا کوئی ایک ایسا کچھ بھی ایسے ایکشنز لیے جاتے جو کہ دکھاتے کہ یار آپ اس ججمنٹ کو ہانر کر رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس ججمنٹ میں جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں ان کو ہانر تو تب کریں گے جب آپ مانیں گے کہ آپ نے یہ سب کیا ہے جو فیصلے میں لکھا ہے. ٹھیک ہے, ریکارڈ سے اگر ہم اسی دھرنے کی بات کریں تو ریکارڈ پر تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جی دھرنا کسی خفیہ اشارے پہ دیا گیا تھا. ٹھیک ہے, اس کیس کے دوران بھی مختلف جو ہے رپورٹس عدالت کے سامنے رکھی گئی تھی, فیصلے میں ان کا ریفر کیا گیا ہے کہ آئی ایس آئی کی رپورٹ کے مطابق فلاں پارٹی اس کو سپورٹ کر رہی ہے, فلاں لوگ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور یہ ایک پارٹی ہے یہ فنڈز اکٹھے کر رہی ہے. یہ رپورٹس انہوں نے دی ہوئی تھی جو ان کا کام ہے کرنے والا, وہ کیا ہوا تھا, اپنی بیسک رسپانسبلٹی ڈسچارج کر کے گورنمنٹ کو آگاہ کیا ہوا تھا. اس کے بعد گورنمنٹ نے ایکشن لینا تھا اس کو روکنے کے لیے, وہ کہتے ہیں انہوں نے نہیں لیا. بہرحال لیکن پاکستان میں جو اسپیکولیٹ کیا جاتا ہے کہ شاید کوئی خفیہ ہاتھ تھا ہی تھا اس کے پیچھے, تو اسی کی بنیاد پہ ایک سارا یہ معاملہ اٹھا تھا. لیکن اب ریکارڈ سے اگر کوئی چیز موجود نہیں ہے تو آپ کس کے خلاف ایکشن لیں گے؟ ہم نام لے کے کہہ دیجیے کہ آپ کہیں کہ اس وقت کے آرمی چیف, لیکن اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف آپ ایکشن لینے کے لیے آپ کو کوئی ٹھوس چیز چاہیے. ایک چیز اور بھی سہیل صاحب ہے نا کہ جب ججمنٹ ایک سپریم کورٹ کی آ گئی, اب اس کو کہیں نہ کہیں اس کو امپلیمنٹ تو ہونا ہے. اب وہ اس کا کیا راستہ کیا نکالیں گے؟ دیکھیں وہ ٹرائل بیس ججمنٹ تو نہیں ہے نا, ہاں وہ ایک بادی نظر میں جو پرائما فیشی چیزیں نظر آئی ہوتی ہیں اس کے اوپر ہے. یا تو اس میں یہ ہوتا جی کہ انکوائری کرائی جائے, انکوائری کرا کے کو آئیڈینٹیفائی کر دیتے فلاں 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 نام جو ہے ان کے خلاف کارروائی کریں جی, تو پھر تو ایک صورتحال نظر آتی. اب جنرل نیچر کی ایک میرا خیال ہے جنرل نیچر کی جو ہے نا آبزرویشنز ہیں اس کو بڑا پسند کیا گیا فیصلے کو, یقیناً کرنے والا بھی تھا. اس میں چیزیں ایسی لکھ دی گئی تھی جو کم لکھی جاتی ہیں, تو وہ فیصلہ تھا ایک جس میں یہ ساری آبزرویشنز جو ہیں وہ سب سے زیادہ میرا خیال ہے ان کو ہائپ ملی تھی. اب اس پہ نظر ثانی لگنی ہے, اور نظر ثانی میں دلچسپ معاملہ یہ ہے کہ اب شیخ رشید صاحب کی نظر ثانی ہے, پی ٹی آئی کی ہے, شیخ رشید صاحب لاپتہ ہیں, شیخ رشید لاپتہ کئی چاہتے ہیں کہ پٹیشنر کا پوچھا جا سکتا ہے. شیخ رشید صاحب کو ممکن ہے 28 تاریخ کا یہ فکس ہونا کیس ریلیف دلوا جائے. نہیں, اگر جیسے قاضی فائز صاحب پوچھیں کہ فلاں جو ریویو دائر ہوا تھا شیخ رشید کے پاس تو وہ کہاں پہ ہیں, پٹیشنر کا پوچھیں گے ان کی طرف سے کوئی پیش ہوا ہے یا نہیں ہوا, ٹھیک ہے, یا وہ کہاں ہیں, تو ایک نئی جہت طلاق سے مل سکتی ہے اس معاملے کو جی کہ بندہ تو مسنگ ہے. ٹھیک ہے, اب بندہ اس سے پہلے شاید سامنے آ جائے, 28 3-4 دن ہیں, شاید وہ کہیں سے آ جائیں, کہیں اگر گھومنے پھرنے چلے گئے ہیں تو شیخ صاحب واپس آتے ہیں. یعنی یہ بھی ایک دلچسپ پہلو کہ آپ نے نشاندہی کر دی ہے. اب اس میں لیکن نظر ثانی کا سکوپ جو ہے نا ابھی محدود ہی ہے, اور چیف جسٹس موجودہ جو ہیں یہ پچھلا کیس سنتے ہوئے جو لائیو براڈ کاسٹ ہوا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر والا, اس میں خود یہ آبزرو کر چکے ہیں, انہوں نے ریمارکس دیے تھے کہ نظر ثانی کا دائرہ اتنا محدود ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کیس میں نظر ثانی آتی ہے تو متفقہ خارج ہوتی ہے, کیونکہ اس میں سکوپ بھی بہت کم ہے. اب اس میں
ججمنٹ بڑھانا جو ہے نا، بڑھانا بھی ایک ون سٹیپ اہیڈ ہوگا کہ اس میں